बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज जस्टिस काजी फाइज ईसा केस में अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करने पर ARU एसेट रिकवरी यूनिट और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू FBR के सरबराहान के खिलाफ और अफसरान के खिलाफ बाकायदा तौर पर कार्रवाई का हुक्म जारी कर दिया है कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। काबीना ने इसकी मंजूरी दे दी है और वफाकी हुकूमत जो है उसने इस हवाले से FBR और ARU के सरबराहान और इनके जो आप कह सकते हैं कि इनके अफसरान हैं, इनके खिलाफ जो कार्रवाई होगी इस हवाले से एक कमेटी तश्कील देने का फैसला किया है। एक कमेटी तश्कील दी जाएगी जिसके अंदर वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो इस बॉडी के कन्वेनर होंगे, उसके बाद जी वज़ीर ख़जाना समाजी तहफ़्फ़ुज़ के वज़ीर, उसके बाद वज़ीर IT, वज़ीर मवासलात, वज़ीर दफ़ाई पैदावार, वज़ीर अमूर कश्मीर भी कमेटी का हिस्सा होंगे। इस हवाले से जी वफाकी हुकूमत ने यह फ़ैसला किया है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा केस में चूँकि FBR ने और ARU ने एसेट रिकवरी यूनिट और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया, नाजायज़ जो है वो काम किया और गलत काम करके गलत किस्म की चीज़ें जो हैं उसको हवा देने की कोशिश की, तो लिहाजा इनके खिलाफ कार्रवाई को अमल में लाया जाए, इसकी काबीना ने मंजूरी दे दी है। अब ये जो वजारत कानून व इंसाफ है, वजारत कानून व इंसाफ डिवीज़न ने काबीना को हालिया इजलास में ब्रीफिंग दी थी कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने आइन के आर्टिकल 209(5) के तहत 20 मई 2019 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस भेजा, इसके ऊपर दस्तखत किए और ये मौक़िफ़ अपनाया गया सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ये रेफरेंस भेजते हुए कि चूँकि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज हैं जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, उनकी बैरून मुल्क प्रॉपर्टीज़ हैं, उनकी बैरून मुल्क जायदादें हैं, तो जी लिहाजा इस हवाले से तहकीकात की जाए। अच्छा, ये जो 20 मई 2019 को रेफरेंस किया था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, ये जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो जजेस के एहतसाब का इदारा है, उसमें जब ये रेफरेंस भेजा गया था तो तब इसके ऊपर बड़ा वावेला हुआ, बड़ा शोर मचा बार काउंसिल्स की जानिब से, वकला बरादरी की जानिब से। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ बार ने भी इसके ऊपर प्रोटेस्ट किया और सबको पता था कि ये रेफरेंस जो है ये किस बुनियाद पर बनाया जा रहा है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब जो अपने फैसलों के हवाले से, जो अपने इख्तियारात के हवाले से एक बड़े दबंग किस्म के जज के लाते हैं, उनकी आवाज़ को दबाने के लिए, उनके इख्तियारात को आप कह सकते हैं कि बिल्कुल जो अपनी मुट्ठी में करने के लिए और उनको हर तरीके से जो है वो चुप करवाने के लिए ये इकदाम उठाया गया कि किसी तरह उनको थ्रेट किया जा सके, उनको डराया धमकाया जा सके। और फिर जो आप सबको पता है कि जो फैसला आया 2020 के अंदर, जो जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में 10 रुकनी लार्जर बेंच ने जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का, जस्टिस काजी फाइज ईसा केस का फैसला सुनाया, उसमें जी जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि चूँकि अभी इस हवाले से हम लोग तो इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि हमने इनके खिलाफ सदारती रेफरेंस को कलअदम करार दे दिया है, लिहाजा जी हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि हम इनके खिलाफ FBR को ये हुक्म जारी कर रहे हैं कि वो उनकी प्रॉपर्टीज़ की तहकीकात करे। अब इमरान खान साहब की हुकूमत में FBR के 5 से 6 चेयरमैन आए, 5 से 6 लोग जो हैं वो चेयरमैन की सीट पर आए, उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां संभाली। तो एक सवाल ये भी उठता था कि FBR का जो एक पूरा प्रोसेस है उसके ऊपर भी एक सवालिया निशान था, और दूसरा FBR की कारकर्दगी भी कोई इतनी अच्छी नहीं थी, कोई इतनी मुतासर कुन नहीं थी, तो ये भी एक सवाल उठ रहा था। फिर वो जो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की एहलिया सरीना ईसा साहिबा, जो पाकिस्तान की अदालतों को जवाबदेह नहीं है लेकिन फिर भी उन्होंने पाकिस्तान की अदालतों में अपनी बेगुनाही साबित की, रोज़ाना पेश होती रहीं, उन्होंने वहाँ पर एविडेंस दिया, वहाँ पर सबूत फराहम किए, शवाहिद दिए, अदालतों के सामने अपना मौक़िफ़ पेश किया और अदालतों के सामने अपना मौक़िफ़ बड़े दबंग अंदाज में पेश किया, तमाम सबूत अदालतों के सामने रखे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने उन्होंने अपनी मनी ट्रेल रखी, अपने एसेट्स का जितना भी रैकेट था वो अदालत के सामने रखा। तो जस्टिस काजी फाइज ईसा केस में कुछ नहीं निकला।
تو یہ جو کیس تھا نا، یہ بیسیکلی اس کے جو ماسٹر مائنڈ تھے وہ صدر مملکت عارف علوی صاحب تھے، کیونکہ ان کی جانب سے یہ صدارتی ریفرنس کیا تھا 20 مئی 2019 کو، اور آئین کے آرٹیکل 209(5) کے تحت انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ ریفرنس بھیجا، جس کے اوپر خود عارف علوی صاحب نے دستخط کیے، اور اس کے بعد انہوں نے یہ ریفر کر دیا سپریم جوڈیشل کونسل کو۔ جب سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کی تحقیقات کروائیں تو اس میں سے کچھ نہیں نکلا، اور پھر وہ جو جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جو اب چیف جسٹس ہیں، موجودہ چیف جسٹس، جنہوں نے یہ حکم جاری کیا تھا کہ ایف بی آر ان کی پراپرٹیز سے متعلق تحقیقات کرے، ان کو بھی کچھ نہیں ملا۔ تو یہ کیس جو ہے وہ تو اپنی موت آپ مر گیا۔ لیکن اس کیس کے اندر جو جسٹس یحییٰ افریدی کا اختلافی نوٹ ہے وہ بہت خطرناک ہے، وہ بہت سنگین ہے، اور انہوں نے اس بات کا اشارہ بھی دیا تھا کہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے جنہوں نے یہ جھوٹا کیس بنایا۔ اب یہاں پر ایک سوال اٹھتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو موجودہ چیف جسٹس ہیں جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، میں کسی پر تنقید نہیں کر رہا، ان کا یہ اخلاقی فرض بنتا ہے کہ یہ جو 2 سال 3 سال ان کو عدالت میں گھسیٹا گیا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، ان کی ساکھ کو، ان کی شہرت کو متاثر کیا گیا، ان کی فیملی کی ساکھ کو متاثر کیا گیا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیا ذمہ داروں کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہوگی؟ ذمہ داران کا تعین ہونے کے بعد کیا کارروائی کو عمل میں لایا جائے گا؟ کیا ان کو ہتکڑیاں لگا کر جیل میں ڈالا جائے گا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک سٹنگ جج کے خلاف اس قسم کی جھوٹی قسم کی جو ہے وہ جاسوسی کرنا اور پھر اس کے خلاف جھوٹا ریفرنس فائل کرنا، اس کے اوپر کیا کوئی سزا تجویز نہیں کی جائے گی؟ عدالت اس کے اوپر از خود نوٹس کب لے گی کہ عارف علوی صاحب جو ہیں وہ اس کھیل کے ماسٹر مائنڈ تھے، اور وہ جو اس وقت کے جو وزیر قانون تھے جن کو اس بات پر داد پیش کرنی چاہیے کہ وہ مشرف صاحب کے بھی وکیل رہے، ان کو اس بات پر داد پیش کرنی چاہیے کہ جو پاکستان کی وکالت میں جھوٹا نام کمایا ہے فروغ نسیم صاحب جیسے لوگوں نے، ان کے اوپر آج بھی اتنی ہی تنقید ہو رہی ہے جتنی ان کے اوپر تب ہوتی تھی جب یہ مشرف صاحب کے وکیل تھے۔ تو فروغ نسیم صاحب جو ہیں انہوں نے کیچڑ اچھالا اس پورے کیس میں، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی فیملی کو بدنام کرنے کے لیے انہوں نے یہ سارے اقدامات کیے، اور پھر فواد چودھری صاحب کہتے ہیں نا کہ وہ اس کھیل کے ماسٹر مائنڈ تھے۔ اب وہ فروغ نسیم صاحب کہتے ہیں کہ جی فواد چودھری صاحب بکواس کرتے ہیں، فضول بات کرتے ہیں، میرا اس کیس سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ تو وزیر قانون جو ہیں اس وقت تو وہ عدالت میں پیش ہوتے تھے، یہ اس وقت کے وزیر قانون ہے فروغ نسیم صاحب جو عدالت میں جایا کرتے تھے۔ تو فروغ نسیم صاحب اور شہزاد اکبر صاحب جو ایسٹ ریکوری یونٹ کو خود ہینڈل کر رہے تھے، ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، اور یہ بھی مرکزی کردار تھے، صرف عارف علوی صاحب نہیں تھے اس میں، یہ جو ہے یہ کیا نام ہے ان کا، فروغ نسیم صاحب تھے، شہزاد اکبر صاحب تھے۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے ایک انٹرویو کے دوران یہ اعتراف کیا، خود اپنی نااہلی کا اعتراف کیا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے سٹنگ جج ہیں، ان کے خلاف ریفرنس بھیجنا سب سے بڑی حماقت تھی ہماری حکومت کی، اور ہم سے یہ غلطی ہوئی، اور اب وہ اپنی غلطی کا اعتراف اس صورت میں کر رہے ہیں کہ بھائی جب کچھ نہیں نکلا، جب یہ بات سچی ثابت ہو گئی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنی فیملی سمیت بے گناہ ہیں، اور ان کو ایک ایسی عدالت نے بے گناہ قرار دیا جس عدالت میں ان کا 3 سال تک کیس چلا، 2019 سے لے کر 2021 تک، بلکہ آپ 2022 کو آپ لگا دیں آنورڈ کیونکہ اس میں نظر ثانی درخواست بھی تھی، تو یہاں تک جو ہے وہ ان کی فیملی کو اتنا ہراساں کیا گیا، اتنا مجبور کیا گیا کہ وہ کسی طرح جو ہے وہ اپنی جو جج کی جو کرسی ہے اس کو چھوڑ دیں۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت غلط قسم کا اقدام تھا حکومت کا، اس وقت کی حکومت کا، اور اب کی حکومت نے یہ جو فیصلہ کیا ہے تحقیقات کروانے کا، یہ ایک بہت ہی اچھا فیصلہ ہے، بہت دلیرانہ فیصلہ ہے، اور اس کی جتنی بھی اس کی تائید کی جائے، جتنی بھی اس کی تعریف کی جائے کم ہے، کیونکہ ذمہ داران کا تعین ہونا چاہیے، اور حکومت کو چاہیے کہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی کروائے، اور ہر سطح پر ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ تو انشاءاللہ جی ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔